देख रहे हैं अवाम के उठाए गए सवालात, हालत हाजरा पर तबसरों, तज्जियों, खबरों पर मुहित प्रोग्राम न्यूज लाइन रिदा सैफी के साथ। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं रिदा सैफी। नाजरीन, पाकिस्तान एक साथ कई चैलेंजेस का सामना कर रहा है। सैलाब की तबाहकारियां, शहर कराची जो कि मईशत का हब है उसका डूब जाना या उसकी हालत ज़ार, सियासी इंतशार और दहशतगर्दी का बढ़ता हुआ खतरा, इन सब पर बात करें। सबसे पहले सैलाब की तबाहकारियों का जिक्र करते हैं। जनूबी पंजाब में शदीद मानसून बारिशें और भारत की जानिब से पानी के अखराज ने सतलज, चनाब और रावी नदियों में सैलाब पैदा किया। अब तक 1.1 से 1.8 मिलियन अफराद बेघर हो चुके हैं। हजारों गांव ज़ेरे आब आए, लाखों लोग मुतासिर हुए हैं। मुरादाबाद, पाकपतन जैसे इजला में हालात निहायत नाजुक हैं। मईशत का जनाजा जो है वो निकल रहा है। महंगाई आसमान को छू रही है। सैलाब ने जहां खेत खलियान उजाड़ दिए, वहीं शहरियों की रोजमर्रा जिंदगी भी मुश्किल बना दी है। लाहौर के बाजारों में सब्जियों और फलों की कीमतें बढ़ गई हैं, जबकि इस्लामाबाद के बाजारों से टमाटर और प्याज ही गायब है। गुज़िश्ता 2 हफ्तों के दौरान चिकन, सब्जियों और फलों की कीमतों में नुमाया और होशरुबा इजाफा हुआ है। आइए नजर डालते हैं। मुर्गी का गोश्त, जिसकी अगर बात करूं तो 600 से 650 रुपए फी किलो तक फरोख्त हो रहा है। सब्जियों में टमाटर 95 के बजाय 250, प्याज 60 के बजाय 90 रुपए किलो चल रही है। आलू 70 के बजाय 90 रुपए, बैंगन 100 के बजाय 200 किलो तक जा पहुंचे। भिंडी 150 के बजाय इस वक्त मैं अगर बात करूं तो 700-800 रुपए तक। खीरा 100 के बजाय 150 तक फरोख्त हो रहा है। फलों की कीमतें भी बढ़ गई हैं। केला 120 के बजाय 160 रुपए फी दर्जन बिक रहा है और अंगूर की बात करें तो 400 के बजाय 500-600 रुपए किलो है। सेब 200 के बजाय 350 तक जा पहुंचे। इस्लामाबाद में सूरत हाल बहुत खतरनाक है। वहाँ बाजारों में खाने पीने की अशिया में से प्याज और टमाटर गायब भी हो गए। यह है सैलाब की वो पसे पर्दा तबाही जो आज गरीब आवाम को दरपेश है। दूसरी जानिब कराची की बात की जाए, शहर कायद एक बार फिर पानी की जद में है। सड़कें, तालाब, पावर और मोबाइल सर्विस बंद, ट्रैफिक जाम। वफाक की सूबाई हुकूमती कारकर्दगी शदीद तनकीद की जद में है। लेकिन हुकूमत इस बार एक नई टर्म लाई है अपने दिफा के लिए कि जी कराची में तो क्लाउड बस्ट हो गया है। सुने सिंध हुकूमत की तर्जुमान क्या कहती है। में रेन हुई थी उसको मैं एज डिजास्टर लेती हूँ, क्योंकि 200 प्लस बारिश थी कम वक्त में, 1.5 घंटे के दौरानिया में 200 प्लस मिलीमीटर। मैं नहीं समझती कि पाकिस्तान के किसी शहर का भी इंफ्रास्ट्रक्चर जो है वो क्लाउड बस्ट के लिए तैयार है कि इतनी बारिश होगी। लेकिन चंद घंटे में 5 से 6 घंटे में, क्योंकि आपके अपने रिपोर्टर ने भी ये बात की कि केएमसी क्लाउड बस्ट अगर खुदा न खास्ता होता तो कई इलाके बहा ले जाता है। सूबाई हुकूमत महज अपनी नाकामी छुपाने के लिए मौसमियाती तब्दीली और क्लाउड बस्ट जैसे अल्फाज अपने तर्जुमानों को थमा कर टीवी पर बिठा कर उनसे ये अल्फाज इस्तेमाल करा रही है। दूसरी जानिब मुल्क के सियासी मामलात पर गुफ्तगू करें तो वहाँ भी तलख़ियाँ ही तलख़ हैं। राना सनाउल्लाह जो कि सेनेटर बन चुके हैं, इल्ज़ाम लगाते हैं कि इमरान खान के कुछ साथी मुल्क में सियासत नहीं बल्कि फितना फसाद चाह रहे हैं। हुकूमत इक़्तिसादी और मुज़ाकरात नहीं करना चाहती और एस्टैब्लिशमेंट से बातें करने में पीटीआई सियासी इस्तेहकाम की जानिब कदम बढ़ा रही है।
جبکہ دلچسپی رکھتی ہے. ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا کہ سینٹ کے الیکشنز میں پی ٹی آئی کے ارکان نے ووٹ دینا چاہتے تھے. کیا کہا انہوں نے, سنتے ہیں. میرے ساتھ رابطہ کیا, جبکہ میں نے شکریہ کے ساتھ ان کو منع کیا اس بات سے. میں نے کہا کہ نہیں, آپ اپنا ووٹ جو ہے وہ اپنی جماعت کو اور اپنے کینڈیڈیٹ کو دیں. تو یہ اصل وجہ تھی کہ جس کی وجہ سے انہوں نے اس عمل کا جو ہے وہ ایک جمہوری عمل کا جو ہے وہ انہوں نے بائیکاٹ کیا ہے. اب سوال یہ ہے کہ کیا رانا ثناء اللہ محض سیاسی بیان دے رہے ہیں یا پھر پی ٹی آئی میں تفریق اس قدر بڑھ گئی ہے کہ وہ کسی تفریق کی نشاندہی کر رہے ہیں. اس ملک میں ایک اور لمحہ فکر یہ ہے, وہ ایک دہشت گردی. سرکاری حکام کا کہنا ہے کہ خیبر پختونخوا میں 8,000 سے زائد فتنۃ الخوارج دہشت گرد موجود ہیں جو عام آدمی اور عام آبادی میں پناہ لے کر فورسز پر حملہ کرتے ہیں. یہ بہت الارمنگ حالات ہیں. آج کے پروگرام میں یہی جاننے کی کوشش کریں گے کہ سیلاب, سیاسی عدم استحکام اور دہشت گردی جیسے مسائل سے حکومت کیسے نکلے گی, کیا کرے گی, کیا حکومت کے پاس ان سب سے نمٹنے کے لیے طاقت اور پالیسی ہے. اسی سب پہ بات کرنے کے میرے ساتھ سب سے پہلے موجود ہیں جی پینل میں ملک انور تاج صاحب ہیں, ملک انور تاج صاحب ہیں, ممبر قومی اسمبلی پی ٹی آئی سے. سینٹر رفیق رجوانہ صاحب ہیں, مسلم لیگ نون سے, فارمر گورنر بھی رہ چکے ہیں جی. سینٹر صابر بلوچ ہیں پیپلز پارٹی سے. تینوں معزز مہمانوں کا بے حد شکریہ جی فار جوائننگ اس. ملک انور تاج صاحب آپ کی طرف آتی ہوں. ملک انور تاج صاحب, مہنگائی ہوش ربا, اس کے نمبرز میں آپ کو بتا چکی ہوں جو اس وقت چل رہے ہیں. میں خود بھی اگر دیکھوں اور بات کروں مہنگائی کی تو ظاہر سی بات ہے قیمتیں آسمانوں کو چھو رہی ہیں, اور یہ قیمتوں کے جو اثرات ہیں وہ صرف اسلام آباد اور لاہور کے ہمارے تو آج کانٹینٹ رائٹر ریسرچر صاحب نے ڈالے ہیں پروگرام میں, لیکن میں آپ کو یہ بتاؤں کہ کراچی تک اس کے اثرات پہنچ چکے ہیں. اگر میں کراچی کی بات کروں اور بینگ ہاؤس لیڈی, تو اگر میں یہ بات کروں چونکہ خواتین کو چلانا ہوتا ہے کچن اپنا گھر کا, تو ان کو اس کا معلوم ہی ہوتا ہے. تو اگر ہم دیکھیں تو ٹھیک ٹھاک پیسے بڑھ گئے ہیں. مٹر کا یہ حال ہے کہ اگر مٹر مارکیٹ سے منگاؤ تو 1,000 روپے سے کم جو ہے وہ کلو میسر نہیں ہے. پچھلے دنوں مٹر کا اگر چاول بنانے ہو, یہ میں اپنی ہی اگزامپل دے رہی ہوں اس لیے, تو یہ تو حالات ہیں. یہ سیلاب کے بعد تو کہاں تک پہنچ گئی ہیں قیمتیں, غائب ہو چکے ہیں کچھ سبزیاں پھل مارکیٹ سے. تو کیا کہیں گے آپ جی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے شکریہ. بالکل آپ نے پوری ڈیٹیل بتا دی, لیکن اس کے علاوہ میں آپ کو اور بھی بتاؤں کہ جب سے 2022 میں ہماری حکومت تھی اور حکومت ختم ہوئی تو اس کے بعد نہ صرف مہنگائی میں اضافہ ہوا, نہ صرف ہماری کرنسی ڈی ویلیو ہوئی, نہ صرف ہمارے معیشت کا بیڑا غرق ہوا, لیکن یہ جو اڑان پاکستان بنا رہے ہیں اس نے واقعی پاکستان کی اڑان کر دی. 94,000 آج اسٹیٹ بینک کی اسٹیٹمنٹ آئی ہے, رپورٹ آئی ہے, 94,000 ارب قرضہ پاکستان پہ چڑھا, جو صرف 3 سالوں میں جو شہباز شریف اور پی ڈی ایم 1 پی ڈی ایم 2 کی حکومت تھی, تو اس دوران 52,000 ارب ملک پہ قرضہ چڑھا. پہلے 42,000 تھا, اب 52,000 مزید چڑھا. تو آپ اندازہ کر لیں قرضوں کا یہ صورتحال ہے, سیلاب کا یہ صورتحال ہے, تجاوزات پر کوئی اس کے خلاف کوئی ایکشن نہیں لیا جاتا تھا. ہاؤسنگ سوسائٹی جس کے ہم این او سی نہیں دے رہے تھے, ہمیں پتہ تھا کہ یہ تجاوزات ہے, یہ سیلاب کے دوران یہ نقصانات ہوگی, عام لوگوں کو, فصلوں کو, سب کچھ نقصان ہوگا. اس ہاؤسنگ سوسائٹیوں کے این او سی ان لوگوں نے دے دی اپنی سیاسی مصلحت یا سیاسی مجبوری یا کسی کے کہنے پر یا اپنے ساتھ پیسے کمیشن کمانے کے لیے. یہ بھی ایک بہت بڑا مسئلہ ہے. پاکستان میں ڈیم نہیں بن رہے تھے 54 سال, کسی نے ڈیم بنانے کی کوشش نہیں کی. 54 سال بعد عمران خان نے 10 ڈیموں پہ کام شروع کیا. اس ڈیموں کے آج کل کیا صورتحال ہے, اگر آپ ان کے تفصیل میں اس پہ جاؤ تو کافی اس پہ ڈسکشن ہو سکتی ہے, لیکن اس میں صرف ان لوگوں نے یہ اضافہ کیا کہ جو ڈیم مومن ڈیم 254 ارب پہ بن رہا تھا اور جس کا ٹینڈر ایوارڈ ہوا تھا, اب اس کو 750 ارب پہ لے گئے. جو داسو ڈیم تھا وہ 500 ارب پہ جس کا اسٹیمیٹڈ کاسٹ تھا, جس پہ ٹینڈر ایوارڈ ہوا تھا, اب 1700 ارب پہ انہی شہباز شریف کی اس حکومت میں اس کو ریوائز کر کے 1700 ارب پہ لے گئے. دوسری طرف ان لوگوں کی سنجیدگی یہ ہے کہ ایک طرف سیلاب آیا ہوا ہے, دوسری طرف امان کی صورتحال ہے. خیبر پختونخوا میں, بلوچستان میں, خیبر پختونخوا کے جو مائن اینڈ منرلز تھے اس سارے علاقوں میں آج کل طالبان اور ملیٹنٹس آئی ہوئی ہے, اور ریسنٹلی 1 یا 2 مہینوں میں یہ سارے لوگ آ گئے, پہلے نہیں تھے. یہ لوگ بھی آ گئے, وہاں پہ روزگار بھی بند
बंद होना शुरू हो गया। IPPs का इशू है, इस पे कोई गौर नहीं कर रहा है कि बिजली कहाँ से कहाँ तक पहुंची गई, महंगाई कहाँ से कहाँ जा रही है, सैलाब के दौरान जो फसलें तबाह हो रही, चावल की कीमत कहाँ तक पहुंचेगी, 35% चावल में नुकसान, कपास में नुकसान, नेक्स्ट मजीद जो फसलें है उसमें नुकसान, उसको फिर ये किस तरह पूरी करेंगे। मुल्क पे उल्टा 52,000 अरब का कर्जा पे चढ़ा है, और इन लोगों की सीरियस नहीं है कि आज ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो सीनियर लीडरशिप को उसको 10 साल सजा सुना रही है कि एक कोई स्काट का कोई गाड़ी किसी ने जलाया था तो सारों को 10 साल सजा सुनाई गई। तो सीरियसनेस तो ये है। बदकिस्मती हमारे इस मुल्क की है कि इस मुल्क को कोई सिंसियर लीडर नहीं मिला। जो सिंसियर लोग होते हैं तो उसको जेल में अंदर कर लेते हैं या किसी को फांसी पे चढ़ा लेते हैं, और लेकिन जो सिंसियर लोग हो, जिसमें लीडरशिप की क्वालिटी हो, जो इस मुल्क के लिए काम करना चाहते हो, उसके साथ ये हाल है कि अभी मैं अडियाला जेल से आया, सारा दिन हमने वहाँ पे धक्के खाए, गर्मी में खड़े थे। क्यों खड़े थे? इसलिए कि खान साहब के साथ मुलाकात नहीं हो रही, पॉलिटिकल लोगों को मुलाकात होने नहीं दे रहे, पार्लियामेंटेरियन को नहीं दे रहे। पार्लियामेंट की क्या हालात है, पार्लियामेंट पे हमला हो रहा है, पार्लियामेंट के अलावा पार्लियामेंट की हैसियत क्या रह गई। 26वें आईन के जरिए अदालतों का निज़ाम दरहम बरहम हुआ, अदालतों से सारे इख्तियारात ले गए। तो क्या बात है। मैं इस मुल्क के जो आजकल के हालात है, और जब से ये PDM 1 PDM 2 ये हम पे मुसल्लत हुए हैं, और ये जो इलेक्शन में रिक हुआ, जो 2/3 मेजॉरिटी जिस पार्टी ने जीती थी उससे आपने इलेक्शन ले ली, जो 17 सीट वाली थी उसको आपने वजीर आजम बना दिया। आया उसकी कोई कम्पिटेंसी है? उसकी यही कम्पिटेंसी है, वही इसके वो है कि उसने 52,000 अरब 52,000 अरब कर्जा मुल्क पे चढ़ा, यही उसकी कम्पिटेंसी है। जी ठीक हो गया है। सेंटर रफीक रजवाना साहब की तरफ भी जाऊंगी। सेंटर साहब, आपको आवाज़ आ रही है मेरी? जी आ रही है जी सेंटर साहब, यकीनी तौर पे हम देख रहे हैं हमारे पास हुकूमत के पास कई चैलेंजेस हैं, जिनमें हम देख रहे हैं कि सैलाब की तबाहकारियाँ हैं, सियासी इंतशार है, दहशतगर्दी का बढ़ता खतरा, और अब तो ये है कि हालात यहाँ तक पहुँच गए हैं कि सैलाब के बाद जो आम अशिया खुर्दनोश हैं उसकी चीज़ें आसमान को छू रही हैं। सर, ये गवर्नेंस का मामला है, डायरेक्टली हुकूमत के साथ रिलेटेड है, ये हुकूमत कैसे हल करेगी? और ये जो कीमतें एकदम से बढ़ गई हैं, मैं तो खुद मिसाल दे सकती हूँ, मैंने बताया जैसे कि, तो इसके बाद तो कोई बात ही नहीं बचती है। फिर तो क्या करेंगे अब? ये इतनी महंगाई में कैसे घर का खर्चा चलाएंगे लोग? बात ये है कि जब हम किसी मसले पे गुफ्तगू करते हैं तो उसमें हम अनफॉर्चुनेटली अगर हुकूमत में है तो तारीफों के पुल बांधते, और अगर अपोजिशन में है तो ताबड़तोड़ हमले। ठीक है, तो हकीकत की नजरों से देखें और दोनों आंखों से देखें, पार्टी की आंख से देखें जरूर, मगर कुछ हालात ऐसे होते हैं जो इस वक्त जिनका मुल्क शिकार है, उसमें भी अगर हम एक आंख से देखें, मुस्लिम लीग नून की आंख से या किसी और सियासी जमात की आंख से, और उस पर हम फिर वो ताबड़तोड़ हमले की बात दोबारा रिपीट कर रहा हूँ, और फिर एक बात से शुरू और आखिर तक चलते गए, तो उसका जवाब देने पे आए तो जवाब भी दिया जा सकता है। मगर मैं चाहता हूँ कि हम बड़े खुशगवार माहौल में ये गुफ्तगू और आपका प्रोग्राम जो है इसको कहीं मतलब है कि खात्मे तक पहुँचाएं, और हम जब इस प्रोग्राम को ख़त्म करें तो हमारे अंदर एक कंसेंसस होना चाहिए कि इन हालात में वजूहात क्या है, इन हालात में करना क्या चाहिए, और इन हालात में हम एक दूसरे का साथ दे सकते हैं और देना चाहिए। और अगर इस बात को हम इस नजरिए से देखें कि ये हुकूमत PMLN की हुकूमत है, पीपल्स पार्टी उसकी इत्तेहादी है, PTI बाहर है, PTI कंप्यूटर जेल में है, अगर उस नजर से अगर तबसरे शुरू करेंगे तो फिर कहने को बड़ी बातें होती है जिनमें कुछ शायद हकाइक भी हो सकते हैं, बाकी ज़ेब दास्तान भी होता है। ठीक है, पाकिस्तान इस वक्त मखसूस हालात में जो शिकार है, उसमें सबसे पहले आप दुनिया में क्लाइमेट चेंज का असर देखें। अनफॉर्चुनेटली जितनी क्लाइमेट चेंज आई है बड़े सनती मुल्कों की वजह से आई है, और उसका शिकार गरीब है। आपको याद होगा कि कुछ साल पहले क्लाइमेट चेंज पर एक इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस हुई थी जिस पर पाकिस्तान का केस मजबूती से लड़ा गया, और उन मुल्कों ने
काफ़ी डॉलर्स की, अब मुझे अमाउंट याद नहीं एग्जैक्टली, उसकी इमदाद की उन्होंने कंपनसेशन के रादर ऐलान किया कि बड़े मुल्कों की वजह से जो क्लाइमेट चेंज आ रहा है उसकी वजह से छोटे मुल्क शिकार हो रहे हैं, हम उनकी इमदाद करेंगे। उनमें से कुछ रकम आई और कुछ नहीं आई। इन सारी वजूहात को देख के, क्लाइमेट चेंज को देख के फिर आगे चले कि क्या इसके लिए पाकिस्तान के अंदर कितनी कैपेसिटी है, भले किसी की गवर्नमेंट हो। अगर इमरान खान साहब की हुकूमत होती तो उनमें जितनी कैपेसिटी होती वो अपनी पूरी इस्तेमाल करते या ना करते, और फिर ये तवक्को करना कि हर चीज से निपट सके, तो कुदरती आफात से इस तरह से निपटा नहीं जा सकता। उसके असरात भी होते हैं। जितनी जमीनें हम जो काश्ता थी, जैसे मैं मुल्तान से ताल्लुक रखता हूँ और इसी एग्रीकल्चर क्लास से हमारा भी ताल्लुक है, हमारी भी फैमिली की जमीनें सैलाब में आई हुई है, तो साफ जाहिर है कि हमारे मुल्तान के इर्द गिर्द बड़ी सब्जी काश्त होती है। तो अब वो सब्जी जो है सारी सैलाब की नजर हो गई, तो डिमांड तो वही है। मटर आपने खाने हैं कराची में, ठीक है, आलू आपने खाने हैं, टमाटर आपने उसमें अपनी हांडी में कहें उसमें डालने हैं, तो उसकी शॉर्टेज जरूर है। तीसरी बात यह है कि कीमतों का इजाफा जो है ये हर हुकूमत का मसला रहा है, मिडिल मैन का रोल इसमें रहा है। अब पोजीशन तो ये है कि अब शॉर्टेज है, इस शॉर्टेज को पूरा नहीं किया जा सकता। अब की कीमतों के प्राइस हाइक की जस्टिफिकेशन, तो ये जस्टिफिकेशन नहीं है, वजह है, इसको जस्टिफाई नहीं किया जा सकता और वजह जरूर है। तो इन चीज़ों का मैं तो ये अभी हम शाम को बैठे थे, सारे जिम्मेदार लोग थे, वो बात कर रहे थे कि 5-4 महीनों के बाद क्या होगा। एग्रीकल्चर में कपास की फसल पहले भी थोड़ी थी और इन इलाकों में कपास की बजाय और फसलें काश्त होती थी, वो इम्पोर्ट हो रही है। उसके बाद सोयाबीन है वो इम्पोर्ट हो रहा है, सनफ्लावर की फसल गई और बड़ी फसलें गई, चावल की फसलें गई, तो इसका असर तो पड़ना ही है मार्केट में। अब तीसरी बात जो सबसे अहम बात है कि इस वक्त प्रायोरिटाइज करना चाहिए, एक दूसरे के दस्तो गिरबान होने की बजाय, किसी को ताने देने की बजाय, इस वक्त ये टाइम ये है, फर्ज किया कि पाकिस्तान ये हमारा मुल्क है, मेरा घर है। अगर ये पाकिस्तान मुसीबत में घिरा हुआ है और मैं अपनी तारीफ करूं कि जब मेरी हुकूमत थी तो दूध की नहरें बह रही थी, तो भाई हमें नुस्खा बता दो, चलो दूध की नहीं तो साफ पानी की नहरें हमें बता दो कैसे बहती है, मुल्क की खिदमत करो, आओ, या इंडिपेंडेंटली आप अपना काम करो, या हुकूमत का साथ दो, या पार्लियामेंट में खड़े होकर अपने मशवरे मुफीद मशवरे दो। रोना पीटना अब वो वक्त अभी नहीं है, रोना पीटना बड़े अरसे से जारी है, कुछ जायज रोना भी है और कुछ नाजायज रोना भी है, कुछ पॉलिटिकल माइलेज ज्यादा है। बहरहाल उस पर तबसरे करने की बजाय इस वक्त अगर हमारे ये नाजरीन सुन रहे हैं तो यही समझेंगे कि सलाब की सूरत में भी पार्टी वर्सेस पार्टी है, हुकूमत वर्सेस अपोजिशन। मैं तो इस बिल्कुल इस सोच का कायल नहीं हूँ, ना ही मैं ऐसी कोई गुफ्तगू करूँगा। तो मेरी नज़र में हमें मुतहिद होकर काम करना चाहिए। अब देखिए मैं आपको इंडिपेंडेंट बता रहा हूँ, हम लोग इधर सलाब में घिरे हुए हैं। ये नहीं है कि हुकूमत पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की है, हुकूमत की तमाम महकमे, तमाम इंतजामिया, पंजाब हुकूमत, सूबाई हुकूमत, मरकजी हुकूमत पूरी तरह फौज की इमदाद पूरी तरह लोगों को सैलाब ज़दा इलाकों से निकाल भी रही है, उनकी खिदमत भी कर रही है, उनको खाने भी दे रही है, उनको जानवरों को चारा भी दिया जा रहा है। कहीं ना कहीं जरूर कोताही भी होगी, कहीं ना कहीं पहुंच भी सके होंगे, कहीं ना कहीं लोग शायद उनको रेस्क्यू ना किया जा सका होगा। इतने बड़े एरिया में सैलाब आया हुआ है, तो इस वक्त आप अगर सर्वे कर ले तो कम से कम इंडिपेंडेंट लोगों से पूछे, मेरी हमारी मुलाकात रहती है सियासी लोगों से, काम हो रहा है। मगर मैं कहूँ काम हो रहा है, दिन है, और मगर मैं कहूँ नहीं नहीं ये दिन नहीं है रात है, तो फिर उससे काम नहीं चलेगा। फर्ज हर किसी का है, NGOs भी काम कर रही हैं और लोग भी काम कर रहे हैं, ये अलखिदमत वाले जमात इस्लाम वाले भी बड़ा काम कर रहे हैं। हम इन चीज़ों को अप्रिशिएट करना चाहिए, डिसहार्ट भी करना चाहिए। इस वक्त डिसहार्ट करने का मौका भी नहीं है, ना वक्त है। इस वक्त तो आप इन लोगों का मुराल अप करें जो बिल्कुल बेचारे आसमान के ऊपर से बारिश आ रही है और नीचे पानी है, घरों को छोड़ के खवातीन है, ना उनको बेचारे घर रहे, ना उनका कारोबार रहा, ना उनकी फसलें रही। बड़े बड़े बाग, हमारी फैमिली भी मैंगो ग्रोवर है, बड़े बड़े बाग जो है वो जेरे आब आ गए। तो इसका असर जरूर पड़ना है। जब मुसीबत हो तो फिर घर पे इकट्ठे हो जाना चाहिए। अगर भाई किसी और इशू पे लड़ भी रहे हैं ना,
تو اب اکٹھے ہونا چاہیے، میری یہ گزارش ہے. اور 10 بستہ اپیل ہے تمام سیاسی جماعتوں سے کہ خدا را ان باتوں کو بھول جائے کہ فلاں یہ اور نواز شریف اور شہباز شریف اور فلاں اور فلاں، ان باتوں کو بھول جائے، چند مہینوں کے لیے بھول جائے. اللہ کرے بہتری ہو جائے، پھر میدان کھولا ہے، آپ اپنے احتجاج بھی کریں، جو کچھ ہے کریں، مگر پارلیمنٹ میں اپنا مؤثر رول بھی ادا کریں. جی صحیح. میں آپ کی طرف آتی ہوں سینٹر. جی میں نے سن لی آپ کی ساری بات. سینٹر رفیق رجوانی صاحب، میں سینٹر صابر بلوچ صاحب آپ کی طرف آؤں گی. صابر بلوچ صاحب آپ کو آواز آ رہی ہے؟ صابر بلوچ صاحب کو میرے سلام عرض کیجیے گا. جی والا آپ کو بہت بہت سلام. میں کہنے ہی والا تھا لیکن آپ نے موقع ہی نہیں دیا مجھے. میں نیاز مند آپ کا. کیا حال ہے؟ خیریت سے؟ اللہ سلامت رکھے. جی سینٹر صابر بلوچ صاحب، سوال وہی ہے کہ ایک طرف ہم دیکھ رہے ہیں سیلاب کی تباہ کاریاں ہیں، دوسری طرف قیمتیں بھی آسمانوں کو چھو رہی ہیں. یہ تو ہے بھی پروونشل سبجیکٹ بھی ہے، فیڈرل کا بھی سبجیکٹ ہے. سوال یہی ہے کہ حکومتیں کیوں اب تک قیمتیں جو ہے وہ بڑھنے سے ان کو روکنے پر کامیاب نہیں ہو سکے، اور ایک عام آدمی گھر کا خرچہ کیسے چلائے ان حالات میں؟ یہ تو بہت چھوٹی سی بات ہے. اس کا یہ جو اتنی بڑی کمپلیکیٹڈ چیز نہیں ہے کہ آپ کو سمجھنا ہے کہ آپ تھوڑا لاؤڈ بات کیجیے گا سینٹر صاحب، آپ کی آواز نہیں آ رہی. جی میں نے کہا یہ اتنی بڑی راکٹ سائنس نہیں ہے کہ جو کسی کی سمجھ میں نہ آئے. یہ تو بہت سمپل بات ہے کہ کیوں رزلٹ نہیں آ رہے ہیں حکومت کے لوگوں کے. جہاں پر نالائکی اور کرپشن اکٹھے ہو جائیں تو وہاں آپ کیا رزلٹ دے سکیں گے؟ وہاں کیا ہوگا کہ آپ جو ہے نا یہ کہیں گے کہ جی کہ یہ ہو رہا ہے وہ نہیں ہو رہا ہے. جس ملک میں کوئی پلاننگ نہ ہو، جس ملک میں کوئی یعنی کوئی فیوچر کے لیے کوئی اسٹریٹجی نہ ہو، جس ملک میں غریب کے لیے جو ہے نا کوئی اس کے لیے کوئی منصوبے نہ ہوں، تو وہ کیا آپ توقع رکھ سکتے ہیں؟ ہمارے ایک دوست خدا اس کو بخشے، عطا شاد صاحب بڑے مشہور شاعر تھے. ان کا ایک شعر ہے کہ سیلاب کو نہ روکیے رستہ بنائیے، کس نے کہا تھا گھر لبے دریا بنائیے. دیکھیں یہاں پہ پاکستان کے جتنے بھی غریب لوگ ہیں جس علاقے کے بھی ہوں، ان سب کے گھر لبے دریا بن گئے. اور جن کے گھر لبے دریا نہیں ہیں، وہ جو سیلاب سے دور رہتے ہیں، وہ تو غریب تو نہیں ہے، غریبوں میں شمار تو نہیں ہوتے، نہ ان کو وہاں کوئی، ان کو تو وہاں گزرنے بھی کوئی نہیں دیتا. یہ ملک غریبوں کا نہیں ہے، یہ ملک یہاں کے بے بس جو کمیونٹی ہے ان کا نہیں ہے. یہ ملک کچھ لوگوں کا ہے. ابھی آپ مجھے یعنی میں میری پارٹی کے، میری اپنی جماعت کے، ابھی آپ سوچیں کہ اس وقت آنیسٹلی میں آپ کو ایک بات بتاؤں گا جی کہ یعنی کہ بلاول صاحب اتنے جو ہے نا پریشان ہیں، اتنے وہ یعنی وہ شخص جو ہے اتنے وہ حیران ہے کہ میں کیا کروں. آج تک بھی اس نے یہ کہا کہ جناب کہ اب تو ڈونر کا ڈونیشن دینے کا وقت ختم ہو چکا، یونائٹڈ نیشن کو آپ رجوع کریں. کسی طرف سے کوئی بات نہیں ہے یا حکومتی حلقوں سے جناب کے کو رجوع کیا گیا. انہوں نے پہلے جو دیے تھے، جو انہوں نے جو یعنی جو سجیشن دیے تھے، کسی ایک سجیشن پہ جو ہے نا اس کا عمل نہیں کیا گیا. ان کو چھوڑیے، ہمارے اپنے ابھی آپ دیکھو پنجاب کی صورت حال ہے. اچھا اب تو خدا کرے کہ یعنی وہ تباہی کل میں نہ ہو، لیکن پانی آ رہا ہے، اس کو کوئی نہیں روک سکتا. اس لیے کہ پانی کو روکنے کے لیے کچھ رسیدے ہوتے ہیں جو نہیں ہیں. صرف ایک بات ہوتی ہے کہ ابھی آپ نے کچھ خود سنا ہوگا کہ جناب ہمارے چیف جسٹس صاحب سن کے اور جو میئر صاحب جو ہے نا وہ سوٹ بوٹ پہن کے ٹائی لگا کے آ کے یہ کہہ رہے ہیں کہ غریبوں کو یہ یعنی اپنا پیغام پہنچا رہے ہیں جی آپ اپنے گھروں سے نہ نکلیں. بھائی گھروں سے کیسے نہیں نکلے؟ ان کے گھروں میں تو رہنے کی جگہ ہی نہیں ہے، سارا گھر پانی سے بھرے ہوئے، تو یہ ویسے ہی وہاں ان کے لیے کوئی جگہ نہیں ہے. تو یہ سب چیزیں، یہ کوئی باتیں کرنے کی یہ کوئی چیزیں ہیں. ملک اس طرح چلتے ہیں، ملک کے لوگوں کو اس طرح ان پہ حکمرانی کی جاتی ہے. یہ چیزیں کوئی بولنے کی ہے، یہ کوئی بتانے کی ہے یا کوئی پوچھنے کی ہے. لوگوں 78 سال 69 سال پتہ نہیں کتنا 79 سال ہو گئے کہ یہاں پر یعنی اب آپ ہر چیز صرف اس پانی کے سیلاب کو نہ دیکھیں، یہاں پر اور بہت سارے سیلاب ہیں. یہاں پر غریبی کا سیلاب ہے،
تو سر کون بیماری کرے کا گا؟ سیلاب 78 ہے۔ سالوں سے تو اپوزیشن یہی کہہ رہی ہے کہ دو جماعتیں ہیں آپ دونوں، آپ ہے پیپلز پارٹی، نون لیگ ہے، آپ دو ہی جماعتیں ہیں نا جو اقتدار میں رہے، کرے گا کون؟ آپ کے اپنے ہی وزراء، ابھی رفیق رجانہ صاحب سے تو خیر پرانا وہ ایک ہے لیکن وہ سینئر بھی ہیں، لیکن سوال اگین وہ یہ کہ آپ کا جب سیلاب آتا ہے آپ کے اپنی وفاقی کابینہ کے دو وزراء آپس میں لڑ پڑتے ہیں، ایک کا کہنا ہے کہ نہیں جی آبی جاریت نہیں ہے، ایک کا کہنا ہے کہ جی آبی جاریت ہے، ایک کہتا ہے کہ جی کرپشن کی نظر ہو گیا ہے میرا پورا حلقہ، میرا پورا شہر، دوسرا کہتا ہے نہیں جی یہ تو پانی کی وجہ سے ہوا ہے۔ کس کی بات مانے؟ حکومت کے اپنے ہی لوگوں کے ڈیفرنس آف اوپینین ہے۔ نہیں، ڈفرینس آف اوپینین نہیں ہے یہ اس لیے ڈفرینس آف اوپینین نہیں ہے کہ دے آر ناٹ الیکٹڈ پیپل، یہ جینیولی الیکٹڈ لوگ نہیں ہیں۔ ابھی کیا بہت ساری مطلب ہے باتیں آپ کا؟ ایسی آپ ہمارے کہہ رہے ہیں دل کہ میں نون لیگ الیکٹڈ پارٹی نہیں ہے یعنی کہ نہیں، کوئی نہیں ہے۔ میں بتا رہا ہوں آپ کو، یہ حالت یہ ہے کہ ہماری کہ جناب کے یعنی بلوچستان کو آپ دیکھیں، میں باقی چیزوں کی تو بات کر نہیں رہا میں تو ہوں کامنٹ نہیں کروں گی اس پہ، تو بھلے کنور طاہر صاحب ہنسے میری جناب بات کہ جو سو کارڈ آپ کے جو نمائندے ہیں ان کو دیکھیں، اچھا، اور جو دوسرے جو نان الیکٹڈ لوگ ہیں ان کو دیکھیں، یعنی ایسے لوگ کہ جن کا کسی جماعت سے کوئی واسطہ نہیں ہے، تعلق نہیں ہے، یا پھر ایسے لوگ کہ جو نان الیکٹڈ ہوئے، کبھی زندگی میں انہوں نے سیاست نہیں کی، کبھی ان لوگوں نے کبھی کسی الیکشن میں حصہ نہیں کیا، ان کو 4-4 5-5 ارب روپے جو نا ان کو ڈیولپمنٹ فنڈ ملتے ہیں۔ وہ جب ان سے بات کریں کہ بھئی آپ کیوں اس طرح کر رہے ہیں، آپ کیوں یعنی جو اے ڈی پی ہے اس میں کیوں یہ جو امپورٹنٹ چیزیں ان کو کیوں نہیں جاتے، تو کہتے جی ہم کیا کریں، ہمیں تو کرنے نہیں دیتے، جو کچھ ہوتا ہے وہیں سے ہوتا ہے۔ بھئی وہ وہیں کہاں ہے؟ وہ وہیں کا نام لے لو نا، وہیں کے لوگوں کو کہو کہ اس طرح نہ کریں۔ اچھا، لیکن میرا نہیں خیال کہ وہیں کے لوگ اس طرح سیاستدانوں سے جو نا وہ سر ویسے اب آج آپ سب نے دیکھا ہوگا، صحیح ہے، اچھی سائڈ ثابت صاحب، یہ تو میں سمجھ میں ہی نہیں آتی نا بات کے حکومت میں ہوتے ہوئے بھی حکومتی لوگ ہی بیشنگ کر رہے ہیں۔ وہ بیشنگ کیوں کرتے پروگرام میں؟ وہ کچھ کر لینا عملی طور پہ۔ اور میرا سوال یہ ہے، آج آپ سب نے، ہم نے دیکھا کچھ عرصے پہلے بنگلہ دیش میں، ہم نے دیکھا سری لنکا میں، ہم نے دیکھا انڈونیشیا میں، آج ابھی ہم دیکھ رہے ہیں نیپال میں بھی جو کچھ ہوتا رہا ہے آج پورا دن۔ تو لوگ تو اگین وہی سوال کریں گے نا، مطلب ایک حد تک ہی برداشت ہوگا۔ اگر ہم گورننس ہم فیل ہو جائیں گے، ٹیررزم روکنے میں ہم فیل ہو جائیں گے، معیشت ٹھیک کرنے میں ہم فیل ہو جائیں گے، تو سسٹم کولیپس کر جائے گا الٹیمیٹلی۔ اگر سسٹم کولیپس کر جائے گا تو پھر عام عوام جو ہے وہ پھر سڑکوں پر ہوتی ہے، اور یہی حالات ہوتے ہیں جو ہم دیکھتے آ رہے ہیں۔ واپس آتی ہوں میں ملک اندر تاج صاحب، کیا کہیں گے آپ؟ جی آپ نے بالکل بات صاف کی، بلوچ صاحب نے جو بات کی کہ یہ الیکٹڈ لوگ نہیں ہے۔ جب الیکٹڈ لوگ ہوگے تو اس کو فکر ہوگی کہ عوام کے پاس میں نے دوبارہ جانا ہے اور اس کی عوام کو میں نے جواب دہ ہونا ہے، تو پھر فیصلے بھی ایسی ہوگی کہ اس کا رزلٹ بھی ٹھیک نکلے گا۔ مسئلہ یہ ہے کہ جو بھی حکومت آتی ہے یہ تو اکثر بلیم کر لیتے ہیں کہ عمران خان نے یہ کہ عمران خان نے یہ کہ اس شو میں تو اس نے بلیم نہیں کی، لیکن میں جنرل بات کر رہا ہوں کہ اس کو تو صرف 3 سال 3.5 سال ملے تھے، جس طرح آپ نے کہا کہ 78 سال ان لوگوں کو ملے ہیں۔ یہ ہمیشہ الیکشن ٹو الیکشن فیصلے کرتے ہیں، الیکشن ٹو الیکشن پالیسی بنا لیتے ہیں۔ کبھی اس نے لانگ ٹرم کے پالیسی اس نے نہیں بنائی، کبھی اس نے کوئی ویژنری سوچ نہیں دیا، کبھی اس نے پاکستان کے مستقبل یا پاکستان کے بچوں کے بارے میں نہیں سوچا کہ میں نے ایسی منصوبی بنانے ہیں جس سے پاکستان کا مستقبل محفوظ ہو، جس سے پاکستان کو ترقی ملے۔ کبھی اکثر اپنے پرسنل بینیفٹس کے لیے منصوبی بناتے ہیں، پرسنل بینیفٹس کے لیے کام کرتے ہیں، وقتی طور پر اس سے فائدہ حاصل کر لیتے ہیں، پھر پاکستان کو اسی چیز میں ڈبو لیتے ہیں۔ جس طرح آئی پی پیز ہے، آئی پی پیز پرسنل بینیفٹس، پاکستان میں جو بجلی کا نظام ہے، ٹوٹل ہمارے جو کیپیسٹی ہے، جو ہمارے سسٹم جو اٹھا سکتی ہے، وہ 24,000 میگا واٹ ہے، اور اس نے بنا رکھی ہے 48,000 میگا واٹ۔ جب تک آپ کے سسٹم انہینس نہ ہو، آپ کی ضرورت 24,000 میگا واٹ ہے، تو مزید 24,000 بجلی پیدا کرنے کی آئی پی پیز کے تھرو ضرورت کیا تھی، جس میں آج کل ہم 3,000 ارب ایسے مفت میں دے رہے ہیں، اور وہ بھی صرف 60 بندوں کو۔ اس 3,000 ارب پہ آپ پوری پاکستان کو مفت بجلی دے سکتے تھے، اس
उसमें पाकिस्तान से इंडस्ट्री उसमें ग्रो कर सकती थी, इसमें लोगों को रोजगार मिल सकता था, इसमें लोगों के लिए आसानी हो सकती थी, घरों में बिल वगैरह में आसानियां आ सकती थी। लेकिन बदकिस्मती से ऐसी मंसूबे ये लोग बना नहीं रहे, जो क्लाइमेट चेंज की वजह से आजकल जो सैलाब आ रहे हैं और पूरा मुल्क सैलाब में डूबा हुआ है, उसकी रीजन ये है कि ट्रीज का, दरख्तों की जो कटाई हुई है, जो दरख्त लगाने चाहिए थे उस पर काम नहीं हुआ। जो बिलियन ट्री सुनामी इमरान खान ने शुरू की थी उसको उसी वक्त उसको रोका गया। उसका बिलियन ट्री सुनामी का मेन मकसद ये था कि पाकिस्तान के जो क्लाइमेट चेंज है, जो मौसमियाती तब्दीली है, इसको दोबारा ठीक करने के लिए दरख्तों को ज़्यादा से ज़्यादा लगाया जाए और ये पाकिस्तान का जो टेम्परेचर है दोबारा नॉर्मल हालात पे आ जाए, तो इस तरह के सैलाब और फिर ये नहीं आएगी। इसके अलावा डैम बनाने की ज़रूरत थी इस मुल्क को। डैम अगर बन जाते तो ये इस तरह के सैलाब नहीं आ जाते, लेकिन 54 साल इस मुल्क में किसी ने डैम पे सोच ही नहीं लिया, किसी ने इस पे काम ही नहीं किया, किसी ने इसी की तरफ तवज्जो नहीं, क्योंकि वो एक डैम बनाने के लिए आपको 5-6-7 साल लग जाते हैं, उसके लिए ह्यूज अमाउंट चाहिए होती है। लेकिन ये तो जब कोई ऐसा स्कीम बना लेगा जो फौरी तौर पर 1-2 महीने में उसमें काफी, उसके लिए भी पैसा बच जाए और उस पर वो सियासत कर दे और अगले इलेक्शन में उसके लिए वो करे कि मैंने ये काम किया, मैंने वो काम किया। लेकिन उसने ये सोचा नहीं कि ऐसे मंसूबे बनाओ जिससे पाकिस्तान का मुस्तकबिल ठीक हो जाए, ऐसे मंसूबे बनाओ जिससे पाकिस्तान उठ जाए, ऐसे मंसूबे बनाए जिससे पाकिस्तान के तरक्की के ज़ामिन बन जाए। बदकिस्मती से ये है कि 78 साल से जो सिस्टम हमारा चला रहा है, जो लीडरशिप हम पे इम्पोज हो रही है, एस्टेब्लिशमेंट भी इसमें पूरा गुनाहगार है, उसकी भी दोनों हाथ इसमें मुलविस है, क्योंकि वो उन लोगों को सपोर्ट करते हैं जो उसमें वो अहलियत, कैपेबिलिटी, कम्पिटेंसी और ईमानदारी नहीं होती। जब ये चीज़ें न हो और ऐसी हालात में मुल्क मुख्तलिफ मसाइल में गिरा हुआ हो, दूसरी तरफ आप एक पार्टी को सियासी इंतकाम पे आपने चढ़ाया हुआ है, एक पार्टी है जिसके आपके लीडर ने बेगुनाह जेल में पड़ा हुआ है, लीडरशिप भी गुनाह जेल में है, उसके वर्कर्स को बार बार अदालतों में घसीटा जा रहे हैं, उसको जेलों में डाला जा रहा है, उसके खिलाफ FIR हमारे जितने पार्लियामेंटेरियन है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हर एक के ऊपर 10-10, 11-11 दहशतगर्दी के मुकदमे है कि हम 7-8 या दहशतगर्द है। तो इस पाकिस्तान पे भी तो रहम करना चाहिए, इसके बारे में भी तो सोचना चाहिए कि एक पार्टी से आप मैंडेट भी ले ले, उससे आप निशान भी ले ले, उसकी लीडरशिप को आप जेल में भी डाले, उस पर 250 FIR भी कर ले, उसके सारी लीडरशिप को आप जेल में भी डाले, उस पर प्रेस कॉन्फ्रेंस करा के उस पार्टी से निकाली भी, फिर उसको जेलों में मजीद जाए, उसको जलसे का पुरअमन इख्तिजाज की इजाजत न हो, उसको कोई NOC नहीं मिल रहा हो, उसको आप कोई स्पेस नहीं दे रहे हो, और उस पार्टी के साथ 70% पाकिस्तानी अवाम हो, हमारी यूथ 30 लाख यूथ नौजवान 30 लाख नौजवान आज मुल्क छोड़कर बाहर निकल गए, जिसमें ज्यादातर प्रोफेशनल लोग थे, जो माहिरीन थे, जो इस मुल्क की खिदमत कर सकते थे। लेकिन इन सारी चीजों पे सोचना चाहिए, जितने भी पॉलिटिकल फोर्सेस है, इसने इस बात पे सोचना चाहिए कि ये पाकिस्तान है, ये हमारा मुल्क है, बस बशमूली इस्टेब्लिशमेंट उसको थोड़ा सा होश के ना हम लेना चाहिए कि ये जो मुल्क के साथ हम मजाक कर रहे हैं, ये सिलसिला खत्म होना चाहिए, ये चैप्टर क्लोज होना चाहिए, और इस मुल्क के बारे में सोचे, इस पाकिस्तान के बारे में सोचे कि हमारे साथ जितने स्टेट आजाद हुई थी, मुल्क आजाद हुई थी, वो कहाँ से कहाँ पहुंच गए और हम कहाँ पे रह गए। हमारे इंडिया से इकोनॉमी आ गई थी, अब इंडिया कहाँ चला गया, उस सुपर पावर बनने की कोशिश में है। चाइना हमारे साथ आजाद हुआ था, चाइना किधर चला गया। मुस्लिम कंट्रीज में बहुत से ममालिक हमसे आ गए, वो बांग्लादेश जो 71 में हमसे जुदा हुआ था, आजकल उसकी करेंसी और उसकी मईशत भी हमसे बेहतर है। तो इस बारे में खुदारा ये जो सियासी लीडरशिप है और ये हमारा एस्टेब्लिशमेंट है, इस मुल्क पे रहम करे कम अज कम। ठीक हो गया है, इस मुल्क पर रहम का। सेंटर रफीक लजवानी साहब आपकी तरफ होंगे। रफीक साहब, आप, अब मैं देख रही हूँ जब से ये सैलाब आया है, या हम ये देख रहे हैं कि अच्छा सैलाब तो देखिए ना, फ्लैश फ्लड्स तो हमें पता है KP में आए हैं, पंजाब में भी जो पानी आ रहा है, जो घरों के अंदर जो इलीगल सोसाइटीज़ बनी वो ना लाइकी अगेन इंतज़ामिया की है, अगेन फिर हम डैम्स की तरफ नहीं गए, जो हाईलाइट किया पॉइंट मलिक अनवर ताज साहब ने। आप अब चौधरी निसार साहब, आप ही की पार्टी के वजीर दाखिला रह चुके हैं, वो ये कहते सीनियर आदमी रहे, करीबी आदमी नवाज शरीफ साहब के बड़े, और वो ये बात कर रहे थे कि जी जो इमरान खान ने डैम का पैसा जमा किया था, या जो पैसा था वो हुकूमतें अगर अपनी
ضد اور انا میں اس کو خرچ نہیں کرتی اور ڈیم بنانے کے اوپر توجہ دیتی تو یہ صورتحال نہیں رہتی. 2 پوائنٹ. تیسرا امپورٹنٹ پوائنٹ اس میں یہ ہے کہ اس وقت جب خان صاحب کی حکومت تھی تو اس وقت بھی ایک ایسی آفت تھی کرونا کی, کووڈ کی, جو پہلے کبھی دنیا میں نہیں آئی, لیکن انہوں نے اپنے دور حکومت میں ان کے اکارڈنگلی بہت بہتر کام کیا, وہ یہ کہتے تھے. لیکن اس وقت آپ لوگ شدید تنقید کرتے تھے, مہنگائی, یہ سب کچھ ہوتا تھا. آج جب آپ کے دور میں فلڈز آ رہے ہیں اور ایسی صورتحال ایمرج ہوئی ہے جو کہ پہلے بھی آتی رہی ہے اور آپ کے دور میں بھی آتی رہی ہے, اور 2022 تو بھی بہت قریبی دور تھا, تو آپ کو اس کی پلاننگ, ڈیولپمنٹ, ساری چیزیں اس کے حساب سے کر لینی چاہیے تھی. لیکن آپ کہتے کہ نہیں جی ہمیں یہ بات نہیں کریں آپ, اور بات تو یہ ہونی چاہیے کہ ہمارا سب ساتھ دیں مل کر. تو اس وقت ساتھ دینے والی پالیسی نہیں تھی حکومتوں میں کی میں جو اس وقت جماعتیں ہیں جب وہ اپوزیشن میں تھیں. آج وہ کہتی ہیں کہ جی آج ساتھ دیں, اور اپوزیشن جس طرح کی اس وقت ہے ملک کے اندر, آپ تو کئی عرصے سے حکومت کر رہے ہیں, سچے دل کے ساتھ بتا دیں, ایمانداری کے ساتھ آپ بتا دیں سر, آپ تو گورنر بھی رہے سب, کیا اتنی کمزور اپوزیشن اس سے پہلے تھی کہ جی وہ تو کوئی پروٹیسٹ نہیں کرتے آپ کے خلاف, کہیں نکلتے ہیں یا پروٹیسٹ کرنے نکلتے ہیں تو جی وہ پڑھ لیے جاتے ہیں, جو حالات ہیں وہ ہمارے سب کے سامنے. دیکھیے جی, میں ایک پولیٹیکل ورکر ہوں, گراس روٹ لیول سے میں نے پالیٹکس کی ہے. کسی بھی پولیٹیکل ورکر اور سیاسی جماعت کے ساتھ ناجائز اور زیادتی ہو تو میں اس کو اپریشیٹ نہیں کر سکتا, نہ اس کو جسٹیفائی کر سکتا ہوں. چاہے میری حکومت تو نہیں ہے, میری پارٹی کی حکومت, ٹھیک ہے نا. تو میرے سے جب سوال کیا جاتا ہے جیسے آپ نے سوال کیا, کبھی کبھی ٹیلی ویژن پہ آ جاتے ہیں, اتنا شوق نہیں ہے, کیا چیزیں کیا باتیں کریں, روز کی گھسی پیٹی باتیں ہیں, رونا دھونا ہی ہے. تو میں جو ہے نا, میں تو یہی کہتا ہوں کہ اس وقت جو پاکستان جن حالات کا شکار ہے, شروع سے دیکھ لیں آپ کہ اپوزیشن فار دی سیک آف اپوزیشن, اور حکومت جو ہے موسٹلی اپوزیشن کے ساتھ یا تو لڑائی میں مصروف رہے یا پھر پارلیمنٹ کو اپوزیشن چلنے نہ دے. تو اس لیے ارسپیکٹو آف اینی پولیٹیکل پارٹی کوئی اتنے بڑے ڈفرینسز نہیں ہے کہ یہ کس نے کیا کیا اور کس نے نہیں کیا. جس کا بھی ہاتھ پڑا, جس کا بھی داؤ لگا, جس نے بھی کچھ کیا, ٹھیک ہے جی. میں یہ کہتا ہوں کہ ہم 2018 کے الیکشن میں آر ٹی ایس بیٹھنے کے بعد ہمارے بڑے تحفظات تھے اس الیکشن کے نتائج پر, مگر ہم پارلیمنٹ کا حصہ رہے. ہم سے مینس کہ اس وقت ہم پارلیمنٹ میں تھے, ٹھیک ہے جی, اور اپوزیشن کا رول ادا کیا, ٹھیک ہے. اور اس کے بعد اس وقت کے لیڈر آف دی اپوزیشن میاں شہباز شریف نے, مجھے غالباً یاد پڑتا ہے, انہوں نے کہا تھا آئیے چارٹر آف اکانومی کر لیتے ہیں, جس پر خان صاحب نے, میں صرف دوہرا رہا ہوں, خان صاحب نے منہ پہ ہاتھ پھیر کے کہا میں ان کو نہیں چھوڑوں گا, اور وہ سارے دور حکومت میں چور کو نہیں چھوڑوں گا, چوروں کو نہیں چھوڑوں گا, ان کو نہیں چھوڑوں گا. بہرحال گزر گیا, ان کو بھی نشانہ بنایا گیا, ان کو بھی جو ہے نا جیلوں میں ڈالا گیا. میں اس بات میں بھی کچھ نہیں کہتا, ٹھیک ہے, کوئی احتجاج بھی نہیں کرتا, یہ نہیں کہتا کہ وہ جیل میں رہے, اب عمران خان اور اس کی پارٹی کو بھی جیل میں ڈالا گیا, ٹھیک ہے جی. اب بات یہ ہے کہ جن لوگوں نے جو کام کیا ہے, جو 9 مئی کا واقعہ ہے, اس میں جتنی سچائی ہے, جتنی اس میں ایگزیجریشن ہے, وہ قوم کے سامنے ہے. مگر جن لوگوں نے اصل میں جو کچھ بھی کیا ہے ان کو تو کیفرے کتاب تک پہنچنا چاہیے, یا پھر معافی مانگتے ہیں تو معافی دے دی جائے, ٹھیک ہے, ان دی لارجر انٹرسٹ آف دی کنٹری. باقی مسلسل جب سے یہ پاکستان بنا ہے تو اسی طرح سے اتار چڑھاؤ کا شکار رہے ہوئے ہیں, کمزور حکومتیں رہی ہے, اور عموماً یہی حال رہا ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا اب ہم دوبارہ ایٹ دی کاسٹ آف ریپیٹیشن یہ بات ہر وقت دوبارہ نہیں بلکہ ہر بار یہی کہتے رہیں گے. آواز حق بلند کرنی چاہیے, اپنے گریبان میں ہر کسی کو جھانکنا چاہیے, اور پاکستان میں مسائل کا شکار مسلسل رہا ہے. اب اس کا اگر حل نہیں ہوگا تو پھر ایوری باڈی ول فیس اٹ. اور حکومتیں جن لوگوں نے کی, جو لوگ کر رہے ہیں, ان کا تو کچھ نہیں ہونا میری نظر میں. تو رگڑا تو مل رہا ہے غریب کو اور سفید پوش آدمی کو. ٹھیک ہے, رگڑا مل رہا ہے غریب کو, سفید پوش آدمی کو. لاسٹ کامنٹ ہے سینیٹر صابر بلوچ صاحب, بس لاسٹ منٹ ہے میرے پاس, کوئکلی سر کیا حل ہوگا, کیسے ہوگا؟ آپ لوگ تو حکومت میں بیٹھے ہوئے مجھے آج جو ہے وہ افسردہ نظر آ رہے ہیں, تو کون کرے گا جب حکومت کے اپنے ہی لوگ یہ باتیں کریں گے؟ نہیں دیکھو, جو غلط ہے تو غلط ہے, ہم کون سی حکومت میں بیٹھے ہوئے ہیں, کوئی یہ کانٹ بلیم میری لیڈرشپ پہ, خدا نخواستہ یہ بلیم تو جا نہیں سکتی. وہ تو اپنی طرف سے تو لگے ہوئے ہیں, ان کے اپنے دور میں انہوں نے کیا کیا, سیلاب پہلے بھی ہمارے وقت میں بھی آئے ہیں. لیکن میں
अपने हुकूमत में जिम्मेदारियां जिनको दी गई हैं उनको तो अल्लाह ताला पूछेगा, और एक दिन इंशाअल्लाह ताला चेयरमैन बिलावल भी उनसे पूछेगा। लेकिन मैं आपसे एक बात बताऊं कि इस मुल्क में हल सिर्फ एक है, हल ये है कि भाई के अकाउंटेबल हमेशा किसी मुल्क के उस मुल्क के अवाम होते हैं। अवाम की जो अदम दिलचस्पी है पाकिस्तान में, वो आने वाले वक्त में एक बहुत बड़ी खतरनाक बात होगी। जिस मुल्क के अवाम को किसी किस्म का सरोकार न हो कि यहाँ पे क्या हो रहा है, कैसे अवाम क्या करे? अवाम बाहर निकलती तो आप एक एक पकड़ के ले जाते, सबके सॉफ्टवेयर अपडेट कर देते आप मेरी अर्थ सुने जी, बीबी मेरी अर्थ सुने। मैं कहता हूँ अवाम अपने एतमाद को रिस्टोर करे, अवाम अपने कॉन्फिडेंस को रिस्टोर करे। कैसे करे? अवाम अपने भूख को मिटाए या क्या करे? चाहिए कि वो डे टू डे मसाइल में अपने आप को, हुकूमती मसाइल में और मुल्की मसाइल में अपने आप को शामिल करे। वरना अगर आपका ख्याल है कि ये हुक्मरान ये जो है ना अवाम को शामिल करेंगे, ये नहीं हो सकता। उस वक्त तक नहीं हो सकता जब तक कि अवाम में शऊर है, वो नहीं हो सकता। ये शऊर जुल्फ़िकार अली भुट्टो लाया था, लेकिन उसको इसी वजह से एलिमिनेट किया गया। ये शऊर जनाब बिलावल जरदारी साहब इंशाल्लाह ले आएंगे, और जब तक कि वो ले आएंगे तो पता सर नहीं यही क्या होगा। बात तो ऑपोजिशन करती है कि इमरान खान साहब भी शऊर लाए, इसलिए आपने उनको अंदर डाल दिया। और कोई पार्टी नहीं है, हम टेलिंग यू ट्रुथ टू यू। मेरी सिर्फ ये नहीं कि मेरी जमात है, लेकिन मैं आपके साथ जो है इस बात चले जी, ठीक है, बहुत शुक्रिया सेनेटर साबिर बलूच साहब आपका। सेनेटर रफीक रजवाना, मलिक अनवर था साहब, आपको मुझे समझ नहीं आई सेनेटर साबिर बलूच साहब कहना क्या चाह रहे हैं और आवाम के साथ क्या हो रहा है, क्या होता आया है इन 75-78 सालों में, ये भी सबके सामने। इसी के साथ अपनी मेजबान से इजाजत, पाकिस्तान जिंदाबाद।